बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान। और कश्मीर का जो इशू है, इसके जो असरात हैं खित्ते पे क्या पड़ सकते हैं, मसला कश्मीर कानूनी लिहाज से आलमी कवानीन की रोशनी में कितना मजबूत है, इस पे आज बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नबीला अयूब साहिबा, जो चेयरपर्सन है आज़ाद जम्मू कश्मीर बार काउंसिल की और पहली खातून हैं जो इलेक्ट होके आई हैं। इनसे बात करेंगे। नबीला साहिबा, आपको खुशामदेद भी कहते हैं और आपको मुबारकबाद भी देते हैं। पहली खातून है आप आज़ाद जम्मू कश्मीर बार काउंसिल की जो आप मुंतखब हुई हैं चेयरपर्सन। आप ये बताइएगा कि क्या कहती हैं कि कश्मीर का जो इशू है इसको अगर हल नहीं किया जाता है तो आप असरात इस खित्ते पे क्या पड़ते देख रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया राशिद याकूब साहब कि आपने मुझे यहाँ मदऊ किया और कश्मीर की जो नाजुक सूरत हाल है इस वक्त और कश्मीरी जो जिस क्राइसिस से गुजर रहे हैं उनको दुनिया के सामने बयान करने का मौका आपने मुझे फराहम किया। तो इस वक्त जो कश्मीर की सूरत हाल है, भारत का मकरू चेहरा जो है वो सारी दुनिया के सामने आ चुका है और उसने वो 5 अगस्त 2019 को जो है वो आर्टिकल 370 और 35A का खात्मा करके जो कश्मीरियों की खुसूसी हैसियत को ख़त्म करने की कोशिश की है, उसमें वो उसको कभी कामयाब नहीं होगा। और इसमें अक़वाम मुत्तहिदा का जो रोल है, चूँकि हमारा जो कश्मीरियों का ईमान है कि और हम ये हर जगह कहते हैं कि कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक दिया जाए। लेकिन ये बताइएगा कि अगर ये मसला मतलब हल नहीं होता तो इस खित्ते पे जो असरात हैं वो क्या पड़ सकते हैं? क्या आप समझती हैं कि खित्ते का जो अमन है वो खतरे में नहीं है? खित्ते का न सिर्फ अमन खतरे में है, बल्कि जब कश्मीर नहीं होगा, हमारी आइडेंटिटी नहीं होगी तो हमारी आइडेंटिटी नहीं होगी तो हम कैसे आगे चलेंगे। तो ये जो भारत जो है वो कोशिश जो कर रहा है कि कश्मीरियों को जो है वो उनका वो अपना एक अलग से अपनी आइडेंटिटी को जो उनको ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है, इसमें वो कभी कामयाब नहीं होगा। और हमारे ईमान का हमने चूँकि हमारा नारा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और कश्मीर पाकिस्तान की शाराज भी है, तो इंशाल्लाह हम जरूर जो है ना पाकिस्तान के हवाले से मोहब्बत की आपने बात की कि लोग वहाँ कश्मीर के अंदर कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगाते हैं, पाकिस्तान के परचम भारतीय जो फौजी दरिंदे हैं उनके सामने लहरा के कहते हैं कि हम हैं पाकिस्तानी, पाकिस्तान है हमारा। ये एक तरफ पाकिस्तान के साथ बढ़ती हुई मोहब्बत और दूसरी तरफ हिंदुस्तान के खिलाफ जो नफरत का वहाँ सिलसिला है, आप क्या देख रही हैं? नताइज फिर क्या निकल सकते हैं? नताइज ये है कि आखिरकार जो है वो भारत को कश्मीर से निकलना होगा और कश्मीरी जो है वो ज़रूर जो है वो आज़ाद होके तो पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे, क्योंकि कश्मीरी जो वहाँ पे जो सूरत हाल इस कर्फ्यू के अंदर इस जो है ना वो ताकत के जोर पे जो वो दबाने की कोशिश कर रहा है कश्मीरियों को, वो नहीं दबा सका। और आप देख सकते हैं कि पूरे 1 साल से ज्यादा का अरसा गुजर गया है, वो वहाँ से कर्फ्यू नहीं उठा सका। तो इसका मतलब है कि वो इस बात से खौफजदा है कि कल कश्मीरी जो है वो अपने हक के लिए बाहर निकलेंगे और अपना हक हासिल करें। जो हालात वहाँ पैदा हो चुके हैं, इंसानी हुकूक की अगर खिलाफ वर्जियों की बात की जाए तो बदतरीन खिलाफ वर्जियाँ वहाँ हो रही हैं और इस वजह से हजारों जिंदगियाँ खतरे में। आलमी हुकूक की जो तंजीमें, उनका क्या किरदार बनता है? उनको आवाज़ किस तरीके से उठानी चाहिए? देखें, जो अगर किसी मुल्क में सोशल मीडिया पे भी और आप देखते हैं कि इंसानी हकूक की जो तंजीमें हैं तमाम दुनिया के अंदर, वो अगर किसी जानवर के साथ भी किसी को उसमें देखेंगे तो उसके लिए वो उठ के खड़ी होती हैं। तो यहाँ तो कितने लाखों जो है कश्मीरी जो है शहीद हो चुके हैं। तो इसमें उन इंसानी हकूक की तंजीमों की भी गफलत है और अक़वाम मुत्तहिदा की खामोशी भी मानीखेज है। और अगर अक़वाम मुत्तहिदा और तमाम आलमी ताकतें अगर इसमें गैर जानबदारी का सबूत देंगी, गैर जानबदार नहीं रहेंगी, तो फिर जो है हमें भी सोचना पड़ेगा कि हम अपने उसके लिए उठ खड़े हों आज़ादी के लिए। और जो दुनिया को अक़वाम मुत्तहिदा की क्रेडिबिलिटी भी जो है इसमें मशकूक होगी। तो अगर अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी क्रेडिबिलिटी बहाल रखनी है दुनिया के सामने, तो फिर उसे जो है ना कश्मीर का फैसला करना। लेकिन बदलते हुए जो आलमी हालात हैं, नई सख्त बंदियाँ आने जा रही हैं, इन हालात को मद्देनजर रखते हुए कश्मीर के इशू को आप कैसे देख रही हैं कि लोग उस तरीके से तवज्जो नहीं देने लगे? अब
عالمی سطح پہ؟ بالکل جیسے یہ بھی ایک کاوش ہے ہماری، آپ کی ایک کاوش ہے کہ ہم دنیا کے سامنے یہ اپنے مسائل کو، اپنے اس اسٹرگل کو جو ہے دنیا کے سامنے لے جا سکیں کہ کشمیری وہاں پہ کس طرح سے ان کو درندگی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، کس طرح سے ان کو وہاں جو ہے نا ہر طرح کی میں نے کووڈ کی سچویشن میں آپ نے دیکھا کہ لاک ڈاؤن میں 1 گھنٹے کے لیے اگر کہیں بازار بند ہوا تو وہ کیا صورتحال آپ نے دیکھی. تو وہ جو کشمیری جو ہیں وہ 1 سال سے جدوجہد کر رہے ہیں، 1 سال سے زیادہ عرصہ، بلکہ میں یہ تو اس کرفیو سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے کیسے زندگی گزاری ہوگی. باقی جو جدوجہد ہے وہ 1832 سے ہماری کشمیریوں کی جدوجہد، جب سبز علی خان اور ملی خان نے اپنی زندہ کھالیں کھنچوائی تو اس وقت سے کشمیریوں کی آواز کو نہیں دبایا. اتنے سال گزرنے کے باوجود اگر آواز کو نہیں دبایا جا سکا تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ لیکن اس جو تاریخ کی آپ نے بات کی ہے، اس تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہندوستان کو سبق بھی سیکھنا چاہیے کہ یہ وہ کام ہے کہ جو کبھی بھی اپنی تحریک آزادی سے وہ پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. بعض اوقات اللہ تعالیٰ کسی کو، ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے، تو وہ کسی کو بعض اوقات ڈھیل دے دیتے ہیں اور وہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ میں ہی خدا ہوں اور میں ہی جو ہے طاقتور ہوں. تو یہی میرے حساب میں بھارت کو اس کو یہ خوش فہمی ہے کہ وہ طاقتور ملک ہے اور طاقت کے زور پہ وہ کشمیریوں کی آواز کو دبا لے گا. لیکن اس کی خوش فہمی اس دن ختم ہو جائے گی جس دن وہ کشمیر سے کرفیو اٹھائے گا، کشمیر کا بچہ باہر نکلے گا اور اپنی آزادی کی جنگ لڑے گا. لیکن ہندوستان کے اندر جو تحریکیں چل رہی ہیں، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایک طرف چائنا کے ساتھ جو اس کا معاہد ہے، پاکستان کے ساتھ ہے، کشمیر کے اندر حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں، ہندوستان کے اندر بہت ساری تحریکیں جنم لے رہی ہیں، تو ایسے میں کیسے وہ کشمیر کے ایشو کو مزید وہ کر سکتا ہے کہ وہ نہ حل کرے؟ تحریکیں اسی لیے جنم لے رہی ہیں کہ وہ لوگ اب باشعور ہیں. اس طرح سے طاقت کے زور پہ لوگوں کو بس گائیڈ کر کے تو زیادہ دیر تک ان کو اپنے زیر اثر نہیں رکھا جا سکتا. تو یہ جو تحریکیں ہندوستان کے اندر اٹھ رہی ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کشمیریوں کے ساتھ جو اس کے ساتھ کئی سالوں سے رہ رہے ہیں ان کے ساتھ کس طرح ناانصافی کر رہا ہے. تو ظاہری سی بات ہے جب کسی ایک فرد کے ساتھ میں کسی کو کوئی ایک بندہ کسی دوسرے کے ساتھ ناانصافی کر رہا ہو تو تیسرا دیکھنے والا بھی اس کے بارے میں یہ سوچ سکتا ہے کہ کل یہ میرے ساتھ، اسی لیے اس کے اندرونی حالات جو ہیں وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. آپ کی اپیل کیا ہوگی ایسے حالات میں جہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بھی ہو رہی ہیں؟ کیا اپیل کریں گے؟ میں اپیل دنیا سے یہی کرتی ہوں کہ تمام جو ہیں وہ جو قوتیں ہیں، عالمی قوتیں اور تمام یہ جو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں، یہ اس طرف کشمیر کی طرف اپنی توجہ مبذول کروائیں. عالمی تنظیموں کو اس طرف توجہ دینی چاہیے. یہ ناظرین یہاں پہ لیں گے بریک، اور بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم کشمیر کے ایشو پہ بات کر رہے تھے. نبیلہ ایوب صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں بلال رفیق، صحافی ہیں، اور ان سے بات کریں گے کہ جو برطانیہ میں ڈائسپورا ہے کشمیر کے حوالے سے کتنا سود مند وہ لوگ ثابت ہو سکتے ہیں. بلال صاحب کیا کہیں گے کہ کشمیری ڈائسپورا کتنا اس ایشو کو صحیح طریقے سے لے کے اقوام عالم کے سامنے وہ رکھ سکتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ. دیکھیں 5 اگست کے بعد کے اگر آپ خطوط دیکھ لیں، ممبران پارلیمنٹ ہیں جو یورپین پارلیمنٹ تک یہ ایشو گیا، پہلے بھی مسئلہ کشمیر اجاگر تھا وہاں تک، لیکن 5 اگست کے جو غیر آئینی اقدامات تھے ان کے بعد کی طرف اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ وہی ڈائسپورا تھا جنہوں نے یورپین پارلیمنٹ کے ممبران کو، برٹش پارلیمنٹ کے ممبران کو خطوط لکھے، انہیں بتایا، اور انہوں نے یہ معاملہ آپ یہ اندازہ کر لیں کہ یورپی پارلیمنٹ تک پہنچا، وہاں ڈیبیٹ ہوئی اس پہ. تو بہت کچھ کر سکتے ہیں وہ لوگ، اور ہمارے لوگ وہاں پہ برطانوی پارلیمنٹ میں بھی ہیں، ہاؤس آف لارڈز میں بھی ہیں، ڈیفرنٹ کونسلز میں بھی ہیں. سو ہر شعبہ زندگی کے اندر موجود ڈائسپورا
بہت بھرپور اور سودمند رول پلے کر سکتا ہے تحریک آزادی کشمیر کے لیے، اور وہ کر بھی رہے ہیں۔ کئی دہائیوں کا ریکارڈ آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے، بڑے بڑے تاریخی مظاہرے لندن ہو، مانچسٹر ہو، برمنگم ہو، اور اس ایشو کے لیے ان کا کام پہلے بھی ہے اور مزید بھی وہ کر سکتے ہیں۔ یہ مقبوضہ کشمیر کے اندر جو صحافیوں کی صورتحال ہے، وہاں پابندیاں ہیں، میڈیا کو وہاں پابند کیا جا رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا کو وہاں رسائی نہیں ہے، تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل سطح پہ کس طریقے سے آواز اٹھائی جائے کہ انٹرنیشنل میڈیا کو وہاں رسائی ملے؟ دیکھیں 5 اگست چونکہ اس لیے بار بار اس کا ذکر آ رہا ہے کہ غیر آئینی، غیر اخلاقی اور غیر قانونی طور پہ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کی جو صورتحال ہے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، 35A 370 آپ کے سامنے کو منسوخ کیا گیا۔ کوئی خبر وہاں سے 1 سال سے زائد عرصہ ہوتا جا رہا ہے، وہاں پہ اس قدر قوانین میں سختی لائی گئی ہے، پابندیاں ہیں کہ 2 صحافیوں کے خلاف فوجداری مقدمات قائم کیے گئے، اور ایک خاتون جو فوٹو جرنلسٹ تھیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی گئی۔ اس کے بعد لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے۔ وہی اخبارات جو وہاں سے شائع ہوتے تھے ایک عرصے تک بند رہے، ابھی بھی مواصلاتی جو ٹیلی مواصلاتی نظام ہے اس تک اتنی ایکسیس نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں اس پہ ہم لوگ یہیں بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں، اس میں پاکستان سے جتنی بات ہو پا رہی ہے بڑے مؤثر انداز میں 5 اگست کے بعد آپ ایکٹیویٹیز کو دیکھ لیں، ریڈیو پاکستان ہے، پاکستان ٹیلی ویژن ہے، یہ بات دنیا تک پہنچائی جا رہی ہے۔ وہاں تو پابندیاں ہیں، بات باہر سے ہوگی، یہ وہ ڈائسپورا جو باہر بیٹھا ہوا ہے یا پاکستان ہے یا دیگر ممالک میں جو لوگ ہیں اس چیز کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کریں۔ وہاں پہ بڑی سخت پابندیاں، ایکچوئل نیوز تو وہاں سے نکل ہی نہیں پا رہی ہے نا۔ کیا کہتے ہیں کہ کشمیری ڈائسپورا جو کردار ادا کر رہا ہے انٹرنیشنل میڈیا پہ وہ سپیس بھی مل رہی ہے؟ دیکھیں راشد صاحب پھر وہی بات آئے گی کہ فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری پرائم منسٹر عمران خان کے جو انیشیٹوز تھے 5 اگست کے بعد کے، فرسٹ ٹائم دنیا کے مختلف زبانوں میں شائع ہونے والے اخبارات، مختلف ٹیلی کاسٹ ہونے والے چینلز پہ مقبوضہ کشمیر کی اصل صورتحال ان ممالک میں دکھائی گئی جو کبھی کہیں نہیں دکھائی گئی ہے، اور وہ اس سے مسئلہ کشمیر بڑا کھل کے سامنے آیا۔ ابھی تک اس پہ یہ یوم استحصال منایا گیا جو تازہ، اس پہ آپ دیکھ لیں نا انٹرنیشنل کوریج ہو رہی ہے۔ لیکن اب جو نیا ایشو چل رہا ہے وہ یہ ہے، آکوپائڈ کشمیر میں بھارت نواز سیاستدان پہلی دفعہ اس بڑے انسیڈنٹ کے بعد انہوں نے گپکار ڈکلیریشن جاری کیا ہے جس کی باز گشت پورے ہندوستان میں سنائی دی جا رہی ہے، اور اس ڈکلیریشن میں جو مطالبہ سامنے آیا ہے جس میں فاروق عبداللہ کی رہائش گاہ پہ وہ مشترکہ اعلامیہ ہوا، ان کی زیر صدارت اجلاس میں مختلف جو محبوبہ مفتی تھے، ناصر انصاری تھے یا مختلف جو لوگ تھے، انہوں نے پہلی دفعہ یہ کہا ہے کہ 35A اور 370 کی جو منسوخی ہے اس کی مذمت کی، ریاست کی جو تشخص کی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ وہ ریاست جو 5 اگست سے پہلے تھی ہمیں وہ چاہیے۔ اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ بھارتی پرائم منسٹر سے، پریزیڈنٹ سے، دیگر پارٹیوں کو ساتھ لگا کے اس پہ بات کریں گے، اس پہ وہ چپ بیٹھنے والے نہیں ہیں۔ یہ پہلی دفعہ بھارتی سرکار کو بھارت نواز سیاستدانوں کی طرف سے یہ جو ایکٹیویٹی دیکھنے میں سامنے آئی ہے، جس کا فارن منسٹر جو پاکستان کے شاہ محمود قریشی نے بھی بڑا خیر مقدم کیا، انہوں نے بھی اس بات کا کہ یہ بڑا اچھی ایک اچیومنٹ ہے کہ وہاں سے چنگاریاں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں ان لوگوں کی طرف سے جو کل تک کٹ پتلی کا کردار ادا کرتے تھے، جو بھارت کے اشاروں پہ ناچا کرتے تھے، اب وہ رو رہے ہیں، وہ پشیمان ہے کہ انہوں نے 7 دہائیوں میں جو کچھ کیا کشمیر کے ساتھ، آج آپ اندازہ کر لیں کہ وہاں پہ چنگاریاں اٹھنا شروع ہو گئی۔ لیکن کیا اس کے اثرات کیا پڑیں گے ہندوستان کی سیاست پہ، ہندوستان کے اس کردار پہ؟ دیکھیں جو یہ 5 اگست کا سٹیپ ہوا تھا اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو اپوزیشن جماعتیں تھیں اس انڈیا کی، وہاں سے بھی شور اٹھنا شروع ہوا تھا کہ یہ بہت غلط اقدام ہو گیا ہے، یعنی آئین ہے جو بھارت کا وہ ریاست کو ضمانت کے طور پہ تحفظ دیتا ہے، اٹھ کے بھارت خود اس آئین کو، اس آرٹیکل کو منسوخ کر دیتا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ چیزیں ان کے کھاتے میں نہیں پڑ رہی ہیں؟ ان کو پوری دنیا میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ابھی یہ جو چین کے ساتھ ان کا تازہ معاملہ چل رہا ہے، اس پہ 2 لاکھ فوج ان کو لگانا پڑ گئی ہے راشد صاحب، اور 2 لاکھ ایکسٹرا فوج، وہ میڈیا میں رسائی نہیں دے رہے اس خبر کو، لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ شاید کچھ چھوٹی موٹی ایکٹیویٹی لداخ کی طرف چل رہی ہے کے حوالے سے اگر بات کر رہے ہیں کہ رسائی بھی نہیں ہے، وہاں صحافیوں پہ مقدمات بھی قائم کیے جا رہے ہیں، وہاں قتل و غارت کا سلسلہ بھی جاری ہے، تو انٹرنیشنل تنظیمیں جو صحافتی تنظیمیں ان کا بھی تو کوئی رول بنتا ہے۔ آپ کیا کہیں گے کہ کیا اپیل ہوگی
इंटरनेशनल मीडिया से कि किस तरीके से वो रोल अदा करें कि वहाँ जो सहाफ़ी मुश्किलात का शिकार हैं उनको मुश्किलात से निकाला जाए? देखें, इस पे बिल्कुल इंटरनेशनल जो तंजीमें हैं सहाफ़ियों को उनको रोल प्ले करना चाहिए इस पे आगे बढ़ के, बल्कि वो रसाई नहीं दे रहे। सबसे पहली बात है कि वहाँ पे ना तो उन्होंने ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियंस को रसाई दी, उन्होंने अप्लाई किया कि हमें एक वफद माजी में आया था, पाकिस्तान ने खुल के इजाजत दे दी आप विजिट करें हमारे एलओसी को, वहां पे एक्सेस नहीं दी गई। तो मैं ये समझता हूँ कि जो एक्चुअल सिचुएशन है अब तक, एक तो एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट अब माजी में थी जो उसको देखा जाए, इस पे राइटर्स ने एक रिपोर्ट की, लेकिन पक्की खबर, सच्ची खबर तक रसाई नहीं दी जा रही। ये जो फैक्ट्स आ रहे हैं सामने, 2 अरब 40 करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ मकबूजा कश्मीर की मईशत को, ठीक है, ये खबरें वहां से बाहर नहीं आ रही। हुर्रियत क्या कह रही है, लोगों के बच्चों को, जो सबसे बड़ा जुल्म हुआ राशिद साहब, कि 25 से 30 हजार, एक मुतात अंदाजे के मुताबिक 25 से 30 हजार से जायद कमसन बच्चों को उठाकर भारत की मुख्तलिफ जेलों में रखा गया, उनकी ब्रेन वॉशिंग की जा रही है। ये बहुत बड़ा मामला है। वालिदैन मुश्किलात का शिकार हैं। इस एक माह में, गुज़िश्ता माह में 22 अफराद शहीद कर दिए गए। गुज़िश्ता अगस्त से इस अगस्त तक 350 से ज्यादा अफराद शहीद हुए और अनगिनत लोग जख्मी हुए। जो पैलेट गन है इसका शिकार 8 माह के बच्चे से लेके 60 बरस तक का बुजुर्ग भी हुआ है। तो ये वो चीजें हैं जो बाहर नहीं आ पा रही, जिनको मैं समझता हूं बाहर निकालने के लिए इंटरनेशनल मीडिया को अपना रोल प्ले करना होगा। वादी के अंदर जो जुल्म और बर्बरियत की मिसालें कायम की जाएंगी, ताजा जो आप देख लें कि 12.5 लाख अफराद को मकबूजा कश्मीर के अंदर डोमिसाइल जारी कर दिए गए। इस पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की वहां के जो मरकजी हुकूमत के अहदेदार ने दीगर अहदेदारान को साथ रखे, और उन्होंने देखे सख्ती कितनी रखी ब्यूरोक्रेसी के ऊपर कि आपने विद इन 7 डेज जिसने अप्लाई करना है उसको आपने इशू करना है, 8वां दिन नहीं होने देना उन्होंने 7वें से। तो एक तो देखें तेजी से ये काम किया जा रहा है, 1 बरस के अंदर 12.5 लाख लोगों को, गैर कश्मीरियों को वहां पे आबाद करने की जो साजिश है, ये कोई छोटी साजिश नहीं है। लेकिन नताइज क्या निकल सकते हैं कि जो वहाँ आबादकारी का जो सिलसिला है, कश्मीरी इसको एक्सेप्ट कैसे करेंगे? देखें, एक्सेप्ट करना, देखें अब जो 8 लाख से ज्यादा फोर्सेस डंडे के जोर पे पहले भी किया जा रहा है, बर्बरियत हो रही है, ठीक है, वो हो रहा है। अब 8000 असामियां उनकी नजर है इस पे, ताजा जो असामियां जम्मू के अंदर, जम्मू रीजन के अंदर निकली हैं, 8000 असामियों पे वो गैर कश्मीरी नौजवानों को आबाद करेंगे। वहां पे इसका नुकसान क्या हो रहा है, जिसपे सिर्फ वहां का कश्मीरी मुसलमान नहीं बोल रहा है, पंडित भी चीख रहा है, दीगर मजाहब के लोग भी अब उठ खड़े हुए हैं। अब भारत को वहां से मसाइल का सामना पहली दफा करना पड़ रहा है कि पंडितों ने भी उठ के, अभी जम्मू रीजन में पहले इतना शोर नहीं था जितना इन दिनों में हो रहा है। अब वो 8000 असामियों पे उनके बच्चे भर्ती नहीं होंगे, अब भारतीय लोग होंगे, भारतीय बच्चे होंगे, गैर मकामी लोग। उससे नुकसान क्या होगा उनको कि माशी नुकसान होगा, वहां पे बेरोजगारी बढ़ेगी। उनको तो ये कहा गया था, अब जो भारत नवाज जमातों के रहनुमा हैं वो भी चीखते चिल्लाते हुए नजर आते हैं कि हमें तो आपने ये कहा था कि हम तो यहाँ पे बड़ी तरक्की ले आएंगे, खुशहाली ले आएंगे, आप तो उल्टा एक तो आपने स्टेटस तो खत्म किया ही किया, अब रोजगार भी खत्म करने पे लग गए। ये अलार्मिंग सिचुएशन है इंडिया के लिए। और इसके साथ साथ आप देखेंगे वहाँ उर्दू जुबान को भी बैन कर दिया गया है, पाबंदी लगा दी। कल कैबिनेट का हुआ, इस पे पाबंदी लगा दी गई है। डोगरी जो मकामी जुबानें हैं वो स्टेटस के साथ साथ शनाख्त को खत्म करने का जो सिलसिला है वो तेजी से जारी है। लेकिन आप क्या कहते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा हो, आलमी तंजीमें हों, उनका जो रोल बनता है, अगर वो रोल अदा नहीं होता तो फिर तो कश्मीरी और ज्यादा मुश्किलात उनके लिए बढ़ जाएंगी। कश्मीरी 7 दहाइयों से मुश्किलात देख रहे हैं, कमसन बच्चों से लेके 60 बरस तक के बुजुर्ग अपनी ऐसा दौर कभी नहीं आया, ऐसा दौर कभी नहीं आया। लेकिन मैं आपको बता दूं राशिद साहब, पाकिस्तान का रोल सबके सामने है। इस दफा पाकिस्तान ने 7 दहाइयों से काम हो रहा है इस पे, सबके सामने पाकिस्तान आर्मी का, गवर्नमेंट पाकिस्तान का रोल सबके सामने कश्मीरियों के लिए। बिल्कुल सही है। लेकिन अगर इस पे भारतीय हुकूमत ने संजीदगी का मुजाहिरा नहीं किया, जैसा कि नरेंद्र मोदी को वहां की ओपोजिशन जमातों की जानब से शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि तुम खुद भारत को तोड़ना चाह रहे हो, ये आवाजें भारत के पॉलिटिशियंस निकाल रहे हैं, वहां की ओपोजिशन जमातें निकाल रही हैं। तो पहले तो ये कहा जाता था कि मसला कश्मीर बड़े सगीर के लिए जो खतरे का बायस बन सकता है, तो मेरी जाती राय ये है कि बड़े सगीर के लिए नहीं बल्कि ये पूरी दुनिया के लिए खतरे का बायस बनेगा। इस पे अक़वाम आलम को, जो इंसानी हकूक की आलमी तंजीमें हैं उन्हें, और ताकतवर ममालिक को बड़ा अच्छा रोल रहा हुकूमत पाकिस्तान के राबते के बायस। आपने भी देखा
यूरोपीय पार्लियामेंट हो या दुनिया के कई पार्लियामान हो, वहां मसला कश्मीर पहली बार गूंजा और दुनिया ने कश्मीरियों का साथ दिया और पाकिस्तान के मौकफ की तायद की। लेकिन अब ये ज्यादा अरसा नहीं चल सकेगा। मैं समझता हूं कि अब इंडिया लिहाज से उनका कत्लेआम भी किया जा रहा है ना। आप देखें कि नौजवानों का जहाँ कत्लेआम है, पैलेट गन का इस्तेमाल है, माशी सूरत हाल वहाँ बहुत खराब होती जा रही है, वहाँ सेब की फसलें तबाह हो गई हैं, और उस तरीके से आप अगर देखें तो कैसे सरवाइव करेंगे कश्मीरी अवाम? देखें, ये सबसे पहला किसी भी कौम को तोड़ने के लिए सबसे पहला जो हथियार इस्तेमाल किया जाता है कि माशी तौर पे लोगों को कमजोर किया जाए। उनका जो अकीदा है, जो भी मुतालबात हैं, वो उससे पीछे हटेंगे। लेकिन इस पे भी भारत को बुरी सुदकी का सामना करना पड़ा कि लोगों को माशी तौर पे भी कमजोर करके, उनका कत्लेआम करके, उनको जख्मी करके, उनको तनहा करके, उनको बदतरीन लॉकडाउन, दुनिया की सबसे बड़ी जेल बना के भी वो अपने मकासद में कामयाब नहीं हुआ। आज देख लेना, यही उन लोगों को भी उसने नजरबंद किया जो सारी जिंदगी उनके गीत गाते थे। अब जो ही वो बाहर आए हैं, वो भी इस मुतालबे पे आ गए हैं कि हमें हमारा 5 अगस्त से पहले वाला स्टेटस चाहिए। इसके लिए वो बाकायदा तहरीक चला रहे हैं और तमाम पार्टीज को साथ लेके आ रहे हैं। देखिए, स्टेटस कैसे बहाल करेगा हिंदुस्तान? कर सकता है, अगर बैक फुट पे जाता है तो फिर भी उसके लिए मसाइल हैं। देखें, मैंने जैसे पहले कहा, ये मामला बड़े सगीर का नहीं रहा। ये भारत जो बिल्कुल एक हिंदू स्टेट बनाने के लिए नरेंद्र मोदी की जो ख्वाहिश है, वो कभी पूरी नहीं होगी। ये मैं नहीं कह रहा, ये आप नहीं कह रहे, ये उनके अंदर से आवाजें आना शुरू हो गई हैं। हिंदुस्तान की सीनियर खातून पॉलिटिशियन, मुझे भी नाम नहीं याद आ रहा, सोशल मीडिया पे क्लिप चल रहा है, पार्लियामान में मौजूद है नरेंद्र मोदी, वो उनको शदीद तनकीद का निशाना बना रही है कि आज भारत के अंदर जो कुछ हो रहा है इसके जिम्मेदार तुम हो। लेकिन इस वक्त साहब दुनिया की जो नजरें हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा पे लगी हुई हैं। जी, आप क्या समझते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा वो कैसे ये रोल अदा करे कि इस इशू का हल भी निकाले और अपनी जो उसकी साख है वो भी उसकी बरकरार रह सके? देखें, अब तो इस पे मैं ही समझता हूँ, जब तक मसला कश्मीर का पुरअमन और मुनसफाना हल एक ही तय है ना कि हक़ खुद इरादियत दिया जाए, लोगों को एक्सेस दी जाए, उसी मामले पे जब तक भारत नहीं आएगा इस मसले का कोई हल नहीं है। और ये देखें, अमन कहाँ पे है? अमन तो नहीं हुआ। लोगों के अंदर वो मामलात पहले से ज्यादा बढ़ के हैं कि उनके राइट्स को दफन किया गया। ये कोई मामूली कौम तो नहीं है ना, कुर्बानियां दी हुई हैं, लाखों कुर्बानियां हैं, लाखों बच्चे यतीम हैं, बच्चे गायब हैं, खवातीन बेवा हैं, ज्यादतियां की गई। आप क्या समझते हैं कि इतनी आसानी से वो खामोश बैठ जाएंगे? अब इंडिया ने एक और स्टेप उठा लिया, ये स्टेप भारत को तोड़ देगा। बिल्कुल तोड़ देगा भारत को। बिलाल साहब, आपका शुक्रिया। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा और मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार पे बहरहाल सवालिया निशान है। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने